अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि सब लोग खैरियत से होंगे। हाज़िर हैं जी नावल लॉ, सोनी मिर्ज़ा, किस्त नंबर 10। नावल शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारे नावल्स कैसे लग रहे हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सईद ने जो कदम आगे की तरफ बढ़ाया था, उससे ही फिर पीछे की जानिब रख गया। तफ से देखता हुआ वो नफ़ीम में सर हिलाकर वापस मुड़ा तो ज़ावियान ने भागकर इसका बाजू थाम लिया। सईद, कहाँ जा रहा है यार? हाँ, मैं जानता हूँ कि तूने सही टाइम पर एंट्री नहीं मारी, लेकिन बैठ जा। मैं थोड़ी देर में आता हूँ। हकीकत से बेखबर वो नरमी से बोला तो अगले ही पल एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके मुँह पर मारकर वो अपनी पाँचों उँगलियों के निशान इसके गोरे चेहरे पर छोड़कर उसे लाल कर गया। इसके रद्द-ए-अमल पर ज़ावियान ने अपना एक तरफ झुका हुआ चेहरा गुस्से से ऊपर उठाया। कुछ बोलने के लिए उसने अभी लब खोले ही थे कि अपने अंदर का लावा ठंडा करने को सईद ने इस बार उसके चेहरे पर एक पंच मारा, जिसकी वजह से उसकी नाक से खून निकलने लगा। अलीशा अपना पूरा मुंह खोलकर इस पर हाथ रखे हुए हैरानी और खौफ के मिले-जुले तासुरात लिए देख रही थी। पागल हो गया है? कभी मैंने तुझे मारा है तेरी ऐसी अय्याशियों पर? फिर से अपना चेहरा सीधा करते हुए वो यकयक हड़बड़ाकर तिलमिलाया। मैं कभी भी अपनी अय्याशियाँ तेरी महबूबा के साथ नहीं करता। उसके लफ्ज़ों पर ज़ावियान कुछ खटक सा गया। अपने कफ से उसने अपने नाक से बहता हुआ खून साफ किया। क्या मतलब? वो तेवरी चढ़ा गया। ये जानते हुए भी कि मैं अलीशा से मोहब्बत करता हूँ, तो उल्टा अपने दोस्त की इज़्ज़त पर हाथ डालेगा। सईद चीखा, क्या बकवास कर रहा है? ये लड़की मुकाबिल भी धाड़ा। हाँ, ये लड़की तेरे साथ तेरे कमरे में क्या कर रही है? इसकी बात को काटकर वो अपना सवाल झाड़ गया। सिर मैं बता अलीशा ने आगे बढ़कर बोलना चाहा। तुम खामोश रहो। वो अपनी शिद्दत से गोले बरसाती तोपों का रुख उसकी तरफ कर गया। तो क्या कह रहा है? मेरी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा सईद। ज़ाविया फिर से कश्मकश में बोला। कुछ नहीं कह रहा मैं। तू इस पर गंदी नज़र रख और मैं अमरहा पर रखूँगा। उसने सर फिरे अंदाज में कहा। बकवास बंद कर अपनी। वो झुंझलाया। क्यों? खुद पर आई तो तकलीफ हो रही है, पर मैं तेरे जितना बेगैरत नहीं हूँ जो अपने ही दोस्त की मोहब्बत को गंदी नज़रों से देखूँगा। सईद, मैं पहले ही बहुत टेंशन में हूँ, मेरा दिमाग ना खराब कर। उसने आहिस्तगी से वक़फ़ा लेकर कहा। दिमाग खराब मैं कर रहा हूँ? जो कुछ मैंने देखा है ना, इसके बाद तो मेरा दिल करता है तो तुझे जान से ही मार दूँ। सईद का गुस्सा धीरे-धीरे आपे से बाहर होने लगा। मार दे, मैं वैसे भी जीना नहीं चाहता। इसका दिमाग तो पहले ही पलट चुका था और अब मज़ीद घूमने लगा। शर्म आती है मुझे कि मैंने तुझे दोस्त कहा और दोस्त से भी बढ़कर अपना भाई कहा। भाई तो इज़्ज़तों के मुहाफ़िज़ होते हैं, इज़्ज़तें दागदार नहीं करते। पर तूने? थू! सईद ने हकारत से देखते हुए जब एक तरफ थूक फेंका, तो अगले ही पल सावियान ने एक गिरेबान से उसे पकड़कर दीवार से लगा दिया। देख, तेरी मज़ीद बकवास सुनने के मूड में नहीं हूँ मैं। जो बोलना है साफ-साफ बोल, वरना अब अगर मेरे किरदार पर एक उँगली भी उठाई तो हाथ तोड़ दूँगा तेरे। इसका सुर्ख़ चेहरा वो अपने गुस्से से बाहर निकली हुई नज़रों के हिसार में लिए हुए कह रहा था। सईद ने हरासा निगाहों से उसे ताड़ा। छोड़ मुझे और आइंदा मुझे अपनी घटिया शक्ल मत दिखाना, वरना मेरे हाथों तेरा कत्ल हो जाएगा। नफ़रत भरे अंदाज में कहता हुआ वो इसके हाथ झटक कर एक तरफ निकल गया। इसका अगला अमल अलीशा के रूबरू होना था। और तुम? अफ़सोस हो रहा है मुझे कि मैंने तुमसे मोहब्बत की। तुम्हारे लिए खुद को इतना बदला कि क्या से क्या बन गया। अगर मुझे पता होता कि जिस्म बेचना तुम्हारी मजबूरी नहीं थी, बल्कि आदत है, तो उसी दिन तुम्हारी सॉरी जी। तो उसी दिन तुम्हारी शक्ल-सूरत पर मिट्टी डाल के हमेशा के लिए तुम्हें भूल जाता। नफ़रत करता हूँ मैं तुमसे अलीशा, शदीद नफ़रत। वो तो अपने रूबरू खड़ी लड़की से मुखातिब था, लेकिन उस पर खड़े सावियान के पैरों तले से ज़मीन निकल गई जब उसने सईद के अल्फ़ाज़ सुने। ये वो क्या कर गया था? अपने ही दोस्त की मोहब्बत से कैसे बेखबर रह गया? मन ही मन में वो खुद को लानत और मलामत करने लगा। और अलीशा तो इसकी बातें सुनकर मुजस्समा बन गई थी, जिसे वो अब सबसे बड़ा मसीहा समझती थी। अब इसी की नज़रों में वो एक बदकिरदार लड़की थी। बेबसी और बेचारगी से आंसू उसकी आंखों से तेज़-तर बहने लगे थे। भाड़ में जाओ तुम दोनों, सईद नफ़रत भरे लहजे में कहता हुआ उन दोनों से मुखातिब करता हुआ चला गया। इसके जाते ही सावियान अफ़सोस लिए अलीशा की तरफ मुड़ा तो उसने अपना हाथ बुलंद करके उसे रुकने का इशारा किया। आपको अपनी ज़ात की सफाई देने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं जानती हूँ कि आप बेकसूर हैं और इतना भी जानती हूँ कि आपको वाक़ई पता होता कि मैं कौन हूँ, तो आप ऐसा ना करना, तो दूर की बात बल्कि ऐसा सोच भी नहीं सकते थे।
پر مجھے عمر بھر افسوس رہے گا انجانے میں ہی صحیح، لیکن میں اس انسان کی نظر میں گری ہوئی لڑکی بن چکی ہوں جو مجھے کبھی بہت عزیز رہا ہے۔ اگر ہو سکے تو زندگی کے کسی موڑ پر اسے حقیقت بتا دیجیے گا، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے آپ دونوں کی دوستی خراب ہو۔ چلتی ہوں، خدا حافظ۔ اس کے اس کے بنا بولے ہی وہ سارے جوابات اور تفصیل خود ہی سمجھا گئی۔ اپنے کیے گئے عمل پر زاویان خود کو کوستا رہ گیا۔ سعید اپنے فلیٹ میں آتے ہی ٹھپ سے دروازہ بند کر کے لاؤنج میں موجود ہر چیز کو ٹھوکریں مارنے لگا۔ اس سے اگلے عمل میں اس نے مسلسل کئی بار اپنا ہاتھ مٹھی کی صورت میں بنا کر اتنی زور زور سے دیوار پر ضرب لگائی کہ اس کا پورا ہاتھ خون ٹپکانے لگا تھا۔ ہاتھ کے درد سے زیادہ اسے اندر کا درد محسوس ہو رہا تھا جو ایک دوست کی بے وفائی نے دیا تھا۔ جب وہ ضربیں لگا لگا کر تھک گیا اور اس کا ہاتھ زخموں سے چور ہو گیا تو اسی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے وہ اپنے گھٹنے اوپر اٹھا کے سر کو ان گھٹنوں پہ گرائے دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ جب مرد روتا ہے تو وہ آنسو مگرمچھ کے آنسو ہوتے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جب مرد روتا ہے تو وہ کرب کی انتہا پر ہوتا ہے۔ وہ تب روتا ہے جب اس نے ضرور کچھ ایسا کھویا ہو جو اس نے بہت سنبھال کر رکھا تھا۔ علیشا اس کی بہت ہی حفاظت سے سنبھال کر رکھی گئی محبت تھی جسے وہ من ہی من میں ہمیشہ پاکیزہ نگاہوں سے دیکھتا تھا۔ اس کے ساتھ کی چاہت کے جو خواب اس نے سچائے تھے وہ ٹوٹ کر بکھرتے محسوس ہو رہے تھے۔ جب وہ چیخ چیخ کر رو رہا تھا تو ایسے معلوم ہو رہا تھا جیسے اس کا دل کرچی کرچی کر کے روح کو لہو لہان کر گیا ہو۔ ایک عورت کا رونا بہت عام سی بات ہے، مگر ایک مرد اس وقت روتا ہے جب اس کا درد عورت کی برداشت سے بھی 10 گنا زیادہ ہو۔ وہ چھوٹے بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہا تھا۔ ایسے تو زاویان بھی نہیں رویا تھا۔ درد دوست کی بے وفائی کا تھا یا محبوبہ کی، وہ سمجھ نہ پا رہا تھا۔ اگلے ہی پل نہ جانے اسے کون سا شیطانی خیال آیا تو وہ بھاگ کر کچن کی طرف بڑھا اور اس میں سٹینڈ میں سے ایک طرف اٹکی ہوئی چھری کو نکال کر اپنی کلائی پر رکھتے ہوئے ضرب لگانے ہی والا تھا جب کہیں دور سے عشاء کی اذانیں سنائی دیں۔ اللہ اکبر کی آوازیں جب اس کی سماعتوں سے ٹکرائیں تو خود بخود چاقو ہاتھوں سے چھوٹ کر فرش پر آن گرا۔ کچن میں بنی شیلف پر چڑھ کر وہ ایک طرف کونے میں سہم کر بیٹھ گیا، جیسے کوئی بچہ کسی بلی یا کتے سے خوفزدہ ہو کر خود کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس پر شاید کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ ایک فوجی ہے۔ فوجی تو بہت بہادر ہوتے ہیں، پھر وہ اتنا بزدل کیسے ہو گیا تھا؟ یا تو ملنے والی تکلیف اس کی برداشت سے باہر تھی، یا پھر وہ اپنے اندر کی برداشت سے ناواقف تھا۔ جب اذان کی آواز آنا بند ہو گئی تو وہ جھٹ سے اٹھ کر باتھ روم بھاگا۔ چند ہی منٹوں بعد وہ باتھ روم سے باہر آیا، سفید شلوار قمیض پہنے وہ اپنے آستینوں کو اوپر چڑھاتا ہوا پاؤں میں سلیپر پہن کر تیزی سے باہر بھاگا۔ بلڈنگ سے کچھ فاصلے پر ہی ایک چھوٹی سی مسجد آباد تھی۔ اس کی زندگی میں یہ شاید پہلا لمحہ تھا جب خدا کے بلاوے پر وہ بھاگتا ہوا چلا آیا تھا۔ مسجد میں ایک طرف لوگوں کو وضو کرتے پایا تو وہ بھی ان کی طرف بڑھا اور اچھے طریقے سے وضو کر کے جماعت کا انتظار کرنے لگا۔ جب جماعت کھڑی ہوئی تو اس نے بھاگ کر پہلی صف میں جگہ لی۔ وہ مولوی کے عین پیچھے کھڑا تھا۔ دوران نماز بھی آنسوؤں کے قطرے خود بخود زمین پر گرتے رہے۔ جب سب لوگ نماز مکمل کر کے دعائیں مانگ کر اپنے اپنے گھر کو چلے گئے تو وہ خاموشی سے وہیں بیٹھا کتنی ہی دیر صف کو دیکھتا رہا۔ اشک ابھی بھی بہہ رہے تھے پر زبان بالکل خاموش۔ جب مولوی صاحب بھی جانے لگے تو اسے اکیلے مسجد میں یوں گمسم بیٹھا دیکھ کر پاس آ گئے۔ کیا بات ہے بیٹا، بہت پریشان لگ رہے ہو؟ اس کے کندھے پر ایک طرف ہاتھ رکھے وہ بہت نرمی سے پوچھ رہے تھے۔ کچھ بھی بتانے کو نہیں ہے میرے پاس، زبان خاموش ہو گئی ہے۔ نہ کسی سے کوئی شکوہ ہے اور نہ ہی کوئی شیئر کرنا چاہتا ہوں، اس نے اپنی بھیگی آواز میں نیچے دیکھتے ہوئے ہی جواب دیا۔ وہ پاک رب تو بند لبوں اور بے زبان لوگوں کی بولیاں بھی سنتا ہے، تم اسے سنا کر تو دیکھو، وہ تمہیں سارے غموں سے نجات دے دے گا انشاءاللہ۔ اس کے کندھے پر تھپکی دیتے ہوئے وہ شائستگی سے کہہ کر چلے گئے۔ ان کے روپوش ہوتے ہی سعید نے ایک نگاہ پوری مسجد پہ ڈالی جہاں اس کے علاوہ کوئی اور شخص موجود نہیں تھا۔ اس نے پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو مزید شدت سے رونے لگا۔ یا اللہ، تو غفور الرحیم ہے، اچھے بار ہے، ٹوٹے دلوں کو جوڑنے والا ہے۔ میرا یہ دل ٹوٹ چکا ہے، مجھے میری جان سے عزیز دوست نے دھوکہ دیا ہے۔ وہ لڑکی جس کی خاطر میں نے خود کو اتنا بدل دیا، اس نے بھی میری مخلصی کا مذاق اڑایا ہے۔ میرا اس دنیا میں اب تیرے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے۔ مجھے میرا ایک رشتہ واپس کر دے یا اللہ، یا مجھے میرا دوست واپس لوٹا دے، یا پھر میری محبت کو میرا محرم بنا دے۔ یہ درد بہت زیادہ ہے یا اللہ، اور یہ تیرا گناہگار بندہ بہت ہی کمزور۔
सच कहूँ तो अब मेरा इस दुनिया से दिल उठ चुका है। सिर्फ तेरा होना चाहता हूँ, तो मुझे अपना बना ले। मैं जानता हूँ कि तेरी दोस्ती इस कायनात की हर दोस्ती से बेहतरीन है। अगर वो मुझसे मुखलिस नहीं था, तो तू मुझे अपना दोस्त बना ले। मुझे अपना ले या अल्लाह। तो मुझे अपनी मोहब्बत का असीर कर दे। ऐसा कर दे कि मुझे किसी की परवाह ना हो। तो मुझे अपनी पसंदीदा बंदों में शामिल कर ले। वो जो तेरे सबसे ख़ास बंदे हैं, तो मुझे उन जैसा बना दे। मैं जानता हूँ कि मैं बहुत गुनहगार हूँ और तेरे वो बंदे बहुत ही नेक होते हैं, तो मुझे भी उन जैसा बना दे। प्लीज़। वो तो खुदा से अपने दिल का हाल बयान करते हुए रो रहा था, मगर न जाने कितनी ही देर उसकी पुश्त पर बैठा एक बुजुर्ग जो उससे कोसों दूर था, इसकी इल्तिजाएं सुन रहा था। फिर वो उसके करीब आ बैठा। नौजवान अपनी पुश्त पर किसी का हाथ पाकर उसने गर्दन उठाई। वो हैरान था कि मस्जिद में तो कोई भी मौजूद नहीं था, फिर ये बुजुर्ग कहाँ से आ गया था। मैं जानता हूँ नौजवान कि तुम मुझे देखकर थोड़े हैरान हो, और ये भी जानता हूँ कि हर इंसान अपने रब से अकेले में ही गुफ्तगू करना पसंद करता है। इस पाक रब की ज़ात के सामने तो कोई पर्दा नहीं। मैं तुम्हारे काफ़ी पीछे बैठा था, इसलिए शायद तुम्हें दिखाई नहीं दिया। उसकी नरम गो बातें सुनता सईर अपनी आंसू पूंछने लगा। तुम्हारी दुआ सुनकर मैंने जितना अंदाज़ा लगाया है, मुझे तो लगता है शायद तुम्हें तुम्हारे किसी बहुत अजीज दोस्त ने धोखा दिया है, और शायद कोई लड़की का मामला भी है। पर मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ बेटा। जी कहें। गोशा अंदाज शाइस्ता था। देखो बेटा, मैं नहीं जानता कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है, लेकिन मेरा तुम्हें एक मशवरा है कि बिना छानबीन के किसी भी गलत फहमी का कभी शिकार मत होना, क्योंकि बाज दफ़ा लोग हमारे साथ मुखलिस होते हैं, पर जाने अनजाने में हम इनसे बदगुमान होकर रिश्ता ख़त्म कर बैठते हैं। इन्हें बेवफा और धोखेबाज ठहराकर हम खुद को सुकून दे देते हैं। इसलिए हो सके तो एक बार अच्छे से तफ्तीश ज़रूर कर लेना। इसके अलावा तुम्हें मज़ीद भी कुछ कहना चाहता हूँ। वो बगौर उनकी बातें सुनता चुपचाप हाँ में सर हिला गया। तुमने अभी कहा कि अल्लाह के वो बंदे जो उसे बहुत प्यारे होते हैं, वो बहुत नेक होते हैं। तुम्हें ऐसा क्यों लगा? बुजुर्ग इंतहाई नरमी और मोहब्बत भरे अंदाज में उससे मुखातिब थे। क्योंकि बाबा जी ऐसा ही है। हर शख्स जो खुदा के लिए बहुत खास है, वो नेक ही होता है। गुनाहगार लोगों के लिए तो जहन्नुम बनाई गई है। इसकी बातें सुनकर बुजुर्ग मुस्कुराए। बेटे, अल्लाह का चुनाव दुनिया के चुनाव जैसा थोड़ी है। वो अपने दीन के लिए जब किसी को चुनता है, तो उसकी शक्ल सूरत, उसका स्टेटस, उसकी डिग्रियां नहीं देखता। किसी की फसाहत और उसका हुस्न नहीं देखता। हमारे दीन इस्लाम की तारीख को उठाकर देखो, कुरान पढ़कर देखो। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को चुना। वो हजरत मूसा, जिनसे गलती से एक इंसान का कत्ल हो चुका था, जिनको अपनी बात समझाने में भी मुश्किल होती थी। हालांकि उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम फसीहुल लिसान थे, और ये इनके छोटे भाई थे, मगर अल्लाह ने उन्हें ही चुना, इस दुनिया के सबसे मुतकब्बिर शख्स के सामने जाकर अपना पैगाम पहुंचाने के लिए। बेटा, ये अल्लाह का चुनाव था। पता क्या है? वो करीम रब अंदर देखता है, जब ये दुनिया बाहर देखती है। तो अगर अल्लाह ने तुम्हें दीन के लिए चुना है ना, तो कभी भी खुद को दुनिया की नज़र से ना देखना, उस रब की नज़र से देखना। वो तुमसे मोहब्बत करता है, और इसीलिए तो अपने दीन, हदायत और कुरान के लिए हमें चुना। पर मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं उसका चुना हुआ बंदा हूँ। आपको नहीं पता बाबा जी, पर मैं अपने माजी में बहुत से गुनाह कर चुका हूँ। क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछूं नौजवान? जी पूछिए। तुम्हारी जिंदगी में कभी ऐसा हुआ है कि तुम कोई गुनाह करते करते अचानक से रुक गए हो? उसने चंद लम्हों के लिए सोचा, तो मंजर आंखों के सामने आने लगा, जब उसने बिल्किस नामी औरत के करीब जाने से खुद को रोक लिया था। हाँ, तो फिर समझ जाओ कि तुम इसके बहुत ही खास बंदे हो। वो कैसे? उसने बेचैनी से पूछा। बेटा, कुछ लोगों से अल्लाह बहुत ही प्यार करता है, इतना कि इन्हें गुनाह करने से बाज रखता है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि जहन्नुम की आग इन्हें छुए। शायद वही चुने हुए लोग होते हैं। अगर ये मेरा इम्तिहान था, तो मैं इस इम्तिहान में पूरा कैसे उतरूंगा? बेटा, याद रखना कि अच्छे लोगों का अल्लाह इम्तिहान बहुत लेता है, पर साथ कभी नहीं छोड़ता। और जब बुरे लोगों को अल्लाह सब कुछ देता है, मगर साथ नहीं देता। आप कहाँ रहते हैं बाबा जी? यही पास ही में एक छोटा सा घर है मेरा। क्या आप कोई आलिम हैं? नहीं, हाफिज हूँ। तो फिर इमामत आप क्यों नहीं करवाते? बेटा, जो खुशी से करवाना चाहे करवा दे। उस पाक रब की मर्जी, वो जिसे सबसे आगे खड़ा करना चाहे। इस बात पर क्या झगड़ना कि फलां मेरी जगह बैठा है। आप बहुत नेक लगते हैं मुझे। बुजुर्ग मुस्कुराया। ये तो इस पाक ज़ात का करम है कि उसने हमारे ऐबों पर पर्दे डाले हुए हैं।
ورنہ اگر اس دنیا کے لوگوں کو ہمارے ہر عیب کا پتہ لگنے لگ جائے تو کوئی ہمیں دفنائے گا بھی نہیں۔ کیا اب مجھے دین سکھائیں گے؟ بیٹا، دین تو اللہ نے سکھانا ہے، ہم تو بس ایک خالی ذریعہ ہو سکتے ہیں۔ تو کیا آپ وہ ذریعہ نہیں بنیں گے؟ اللہ کی مرضی ہوئی اگر تو ضرور۔ ٹھیک ہے، میں کل سے آپ کے پاس آیا کروں گا۔ صرف 1 مہینے کی چھٹی ملی ہے اور میں اس 1 مہینے میں ہی کافی زیادہ دین سیکھنا چاہتا ہوں۔ کیا کام کرتے ہو؟ فوج میں ہوں۔ ماشاء اللہ، پھر تو اس رب کریم نے تمہیں پہلے ہی غازی یا پھر شہادت کے لیے چنا ہوا ہے۔ کاش! نظریں جھکا کر اس نے کندھے اچکا دیے۔ کبھی بھی یہ کاش کا لفظ دوبارہ مت بولنا بیٹا۔ کاش شیطان کی جڑ ہے۔ کاش کا لفظ اس کام کے لیے بولا جاتا ہے جو کبھی نہیں ہو سکتا، پر ہمارے رب کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اس کے لیے کاش کی بجائے انشاءاللہ کہنا سیکھو۔ جی، انشاءاللہ۔ شاباش نوجوان۔ اس کی کمر پر تھپکی دے کر وہ اٹھنے لگے تو وہ پھر سے اس کی طرف گھوم گئے۔ نام تو بتا دو اپنا۔ سعیر۔ بزرگ کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ ابھری اور وہ جاتے ہوئے دکھائی دیے۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ یہ لڑکی علیشا تھی، میں اسے کیوں نہیں پہچان پایا؟ سعید کیا سوچتا ہوگا؟ میں تو علیشا کے بارے میں ایسا کبھی بھی سوچ نہیں سکتا۔ اپنے سر کو دونوں ہاتھوں میں گرائے زاویان اپنے بال نوچتا ہوا خود سے ہی سوال و جواب کر رہا تھا۔ وہ اتنا بے خبر کیسے ہو گیا تھا؟ محبت کے ساتھ ساتھ اب اپنے دوست کو کھونے کا دکھ بھی اسے اندر سے جھنجھوڑ رہا تھا۔ جانے انجانے میں ہی صحیح پر اس کا ضمیر اسے اندر سے ملامت کرنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ بعض دفعہ ہم غلط نہیں ہوتے، بس انجانے میں ہم سے کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ بعد میں پچھتانے کے سوا کچھ بھی نہیں بچتا۔ پھر نہ تو صفائیاں کام آتی ہیں اور نہ ہی ثبوت۔ نہ جانے اس دنیا میں ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ہمیشہ گناہ کرنے والا عادی مجرم ہر بار بچ جاتا ہے، لیکن جو صرف ایک بار ہی غلط کرنے کا سوچتا ہے، اس کا گناہ سب کے سامنے آ کر اسے کٹہرے میں کھڑا کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ وہ جس نے کبھی بھی کچھ غلط کام نہیں کیا تھا، آج ایک چھوٹی سی آئی تکلیف پر غلط کرنے کی کوشش میں ہی مارا گیا تھا۔ شاید اسے دوسروں کی طرح وہ گناہ راس نہیں آیا تھا، یا شاید وہ بھی ان لوگوں کی صف میں شامل تھا جنہیں گناہ کی طرف جانے سے پہلے ہی واپس کھینچ لیا جاتا تھا۔ وہ رو رہا تھا، پر آنسو یہ دوست کے لیے تھے یا امراہ کے لیے، یہ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ امراہ کی بے وفائی کا دکھ تو شاید اب پیچھے رہ گیا تھا، اور جو مقابل کھڑا اسے بار بار ستا رہا تھا وہ دوست کی نظروں میں گرنے کا تھا۔ زاویان عالم غلط نہ ہو کر بھی غلط تھا۔ جانے کیوں لوگ اور نصیب دونوں ہی ان کو آ کر دبوچتے ہیں جو لاڈلے ہوں، جو دکھ سہنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے، پھر انہیں ایسا دکھ دیا جاتا ہے کہ وہ وقت سے پہلے ہی سمجھدار ہو جاتے ہیں۔ لوگ تو کھیلتے ہی ہیں، مگر پھر نصیب بھی کھیل جاتا ہے، اور بالآخر زاویان عالم جیسی اولادیں بھی دربدر ہو جاتی ہیں۔ دربدر ہونا یہ نہیں ہوتا کہ رہائش نہ ہو، بلکہ دربدر یہ ہوتا ہے، بلکہ دل دربدر ہو جاتے ہیں، نہ کہیں سکون ملتا ہے اور نہ ہی جستجوئے تمنا۔ ڈاکٹر صاحب، یہ دیکھیں، میں 25 لاکھ روپے لے آئی ہوں، آپ پلیز اب جلدی سے آپریشن سٹارٹ کر دیں۔ علیشا اگلی صبح پاگلوں کی طرح بھاگتی ہوئی ہاتھ میں نوٹوں کی گتھی لیے ICU سے باہر آتے ہوئے ڈاکٹر طاہر سے مخاطب تھی۔ اس کی آنکھیں تو نم تھیں، مگر ہونٹوں پر ایسی مسکراہٹ چھائی تھی جیسے اسے نوٹوں کی صورت میں پوری دنیا مل گئی ہو۔ پر ڈاکٹر طاہر نے غمزدہ ہو کر اسے دیکھا، گویا وہ بمشکل کچھ کہنے لگے ہوں، پھر وہ بول ہی پڑے۔ سوری، آپ نے پیسے لانے میں دیر کر دی، ہم ولید کو نہیں بچا سکے۔ خدا آپ کو صبر دے۔ اس نے تو صبر کا بڑی بآسانی کہہ دیا تھا، مگر علیشا کے سر پر طوفان امڑ گیا۔ اس کی تو پوری دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ پھر دم بخود اس نے خود کو بھاگتے ہوئے پایا۔ اپنے بھائی کے مردہ وجود کو دیکھ کر آج وہ سکتہ نہیں ہوئی تھی، بلکہ چیخ چیخ کر روئی تھی۔ نہیں، تم نہیں جا سکتے ولید، تم میرے بھائی ہو اور تمہارے سوا میرا کون بچا تھا؟ تم کیوں چلے گئے؟ تم ایسے نہیں جا سکتے، تمہیں اٹھنا ہوگا، تمہیں ابھی مرنا نہیں تھا۔ میں نے تمہیں اسکالر بنتے دیکھنا تھا، تم نہیں جا سکتے، اٹھو ولید اٹھو۔ اس کے بے جان وجود کو وہ جھنجھوڑتی ہوئی تڑپ رہی تھی۔ اسے حوصلہ دینے والے چند نرسوں کے سوا اور کوئی نہیں تھا۔ علیشا کا تو سب کچھ بکھر گیا تھا، آج اس نے اپنے آنسوؤں کو تھمنے نہیں دیا۔ وہ کھل کر روئی تھی، نوحے کر رہی تھی، اپنے بھائی کے مردہ وجود کے ساتھ چپکی اس کی سسکیاں بلند سے بلند تر ہو گئی۔ وہ جس کی خاطر وہ سب کی نظروں میں گر گئی تھی، آج وہی اسے چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ وہ جو سب سے عزیز تھا، ہاں وہی معصوم بھائی، اب مٹی تلے دفن ہو چکا تھا۔ وہ تنہا ہو گئی تھی، اس قدر تنہا کہ اس کی آہیں اور فریاد سننے والا اب خدا کے سوا کوئی نہیں بچا تھا۔ اس کا اب علیشا سے
अलीशा यूसुफ बनने का सफ़र शुरू हो चुका था। ज़िंदगी ने ना जाने अभी उसे कौन-कौन से मज़ीद नए तूफ़ानों से गुज़ारना था। न जाने किन-किन आज़माइशों से मज़ीद गुज़ार कर उसे मज़बूत बनना था। इतना मज़बूत कि उसके दिल से किसी भी इंसान की मोहब्बत आती और निकल जाती। इसे टूटा हुआ खाली बर्तन बनना था, खुद को मुरम्मत करना था और अब खुद को पहचानना था। वो सिसकती रही, पर हर कोई उससे बेखबर रहा। वो सईद जो उससे मोहब्बत का बड़ा दावेदार था, अब इसके मुश्किल वक़्त में ही उसे कसूरवार ठहराकर खुद को बरियतजुमा कर बैठा था। उस दिन, उस लम्हे सिर्फ वलीद नहीं मरा था, बल्कि उसके साथ-साथ अलीशा खुद भी मर गई थी। जिस आसमान के सितारों को उसका मासूम भाई तकता रहता था, अब इसी आसमान का वो खुद एक सितारा बन गया था। वलीद चला गया था और अपने अधूरे ख्वाबों को अपने साथ ही मिट्टी में ले गया था। पर मुझे लगता है कि उस दिन शायद वो एक वलीद ही नहीं गया था, बल्कि हर वो गरीब शख्स चला गया था जो पैसों की खातिर ज़िंदगी हार जाता है और इसके पीछे राने रोने वाली कोई अलीशा अपने किरदार को दागदार करके भी खाली हाथ रह जाती है। अमराह कमरे में अपने बिस्तर पर बैठी मोबाइल में चंद सालों कब्ल अपनी जावियान के साथ दी गई तस्वीरों को ज़ूम कर करके देख रही थी। चंद अश्क मोबाइल की स्क्रीन पर पड़े थे। पेशे की वकील अमराह दाइम खुद अपनी ही मोहब्बत का मुकदमा हार गई थी। तभी उसकी माँ की आवाज़ उसे सुनी, जो चीखते हुए उसे पुकार रही थी। वो आंसू साफ करती हुई भागकर माँ की तरफ लपकी, जो सहन में खड़ी रिमशा के रूबरू थी। हाथ में पकड़ी हुई जावियान की तस्वीर, जिन्हें देखकर अमराह चौंक गई थी। ये लड़का कौन है और तुम्हारा इससे क्या चक्कर चल रहा है? राशि ने झुंझलाकर कहा। वो समझ गई कि ये रिमशा की हरकत है। एक पल तो इसका दिल चाहा कि वो उसका गला दबा दे, मगर फिर माँ की तरफ मुतवज्जो हुई। मैं नहीं जानती, नजरें चुराते हुए उसने जवाब दिया। अगर नहीं जानती तो फिर तुम्हारे साथ इसकी तस्वीरें कहाँ से आईं? आपको जिसके ने भड़काया है, इसी से पूछे। वो बदलिहाज होकर बोली। इसका इशारा यकीनन रिमशा की जानिब था। आंटी, मैंने तो आपको सच बताना था, सो बता दिया। बाकी तफ्तीश करना ख्वाब की खुद की जिम्मेदारी है। वैसे मैं आपको बता दूं कि वो लड़का मुसलमान है और आपकी प्यारी बेटी एक मुसलमान से शादी करना चाहती है। अपने दाव के तीर चलाते हुए मुस्कुराकर चली गई। राशि बेगम उसकी तरफ मुड़ी। रिमशा ने जो भी कहा है वो सब सच है ना? जी सच है, मगर वो मजीद कैसे बोल पाती? राशि बेगम का थप्पड़ उसके चेहरे पर पड़ते ही उसके 14 तबक रोशन कर गया था। हे कमबख्त, तेरे बाप को पता चलेगा तो जिंदा जमीन में गाड़ देगा। इसके बालों को अपनी गिरफ्त में लेते हुए वो इसकी अच्छी वाट लगा रही थी। अम्मी, मेरी बात तो कुछ नहीं सुनना, बस ये बता कि इस लड़के से अब भी मोहब्बत करती है या नहीं? राशि बेगम मुसलसल तिलमिरा रही थी। मोहब्बत करती हूँ और करती रहूंगी। इसे मुझसे मोहब्बत है या नहीं, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और हाँ, कान खोलकर सुन आप भी लें अब। मैं आहल से शादी नहीं करूंगी, कभी नहीं। जाकर बता दीजिएगा आप अप्पू को। माँ के हाथ को तेजी से झटक वो सरफिरी होकर अपनी सुनाती हुई कमरे में चली गई। राशि बेगम का दिल धक से रह गया। आज का ये कंसर्ट मैं स्पेशल अपने सबसे अजीज दोस्त सईर के लिए खुद अरेंज करवाया है, इसलिए आपके आज के कंसर्ट की टिकट बहुत सस्ती रखी गई। वो मुझसे खफा हो गया है, रीज़न नहीं बता सकूंगा, पर अगर कहीं भी वो इस वक्त मेरा कंसर्ट देख रहा है तो मेरी इससे रिक्वेस्ट है कि मान जाए, क्योंकि मुझे मनाना नहीं आता। और आज का ये सॉन्ग मैं स्पेशल उसी के लिए गाने जा रहा हूँ। इसका एक एक फिक्रा सिर्फ इसके लिए है, और अगर वो नहीं सुन रहा तो कोई इस तक मेरा ये पैगाम पहुंचा दे। जावियाना स्टेज पर अपने मदाहों के बीच खड़ा सामने कैमरे में देखकर मुखातिब था। सही जो कि उसी बुजुर्ग को तलाशने गया था, मगर एग्जैक्ट घर का पता और उस बुजुर्ग का नाम मालूम ना होने की वजह से उसे ढूंढने में नाकाम रहा। अभी थक हार कर उसने स्क्रीन टीवी की स्क्रीन ऑन की थी। जावियान के अल्फाज सुनता वो नागवारी से देखने लगा, मगर जब रिमोट उठाकर चैनल तब्दील करना चाहा तो इसकी इस गुनगुनाहट का पहला फिक्रा सुनकर ही वहीं रुक गया। एक मेरा यार, एक ओदी यारी, यही दास है मेरी, वही मेरा सच, वही मेरी जिद भी, दिल विच सास है मेरी। रूठे नूं मनाउणा आंदा नहीं वे, कदी भी ना रूठना तू मुझसे, आपा बस सखिया यारी निभाना। जज्बात से भरपूर उसके अल्फाज सुनता सही ना चाहते हुए भी रिमोट को वापस एक तरफ रखकर अपनी पूरी तवज्जो उसके एक फिक्रे पर मबसूल कर गया। दिल में अपने दोस्त की मोहब्बत अभी भी बाकी थी। उसने चंद फिक्रात में उस गीत गुनगुनाए थे और फिर दोबारा बोला, और ये स्पेशल उसके लिए है। उससे गुजारिश है कि इस फिक्रे को ध्यान से सुने।
زاویان کے لہجے میں التجا دیکھی تو دل و دماغ نے ہر طرح سے اس کے حکم کو بجا لانا چاہا۔ یاری دار احساس ہمیشہ دل وچ زندہ رہے گا، تیرے ورگا یار کہیں نہ مجھ کو اور ملے گا۔ بھولے سے بھی کوئی بھول ہوئی ہو تو یارا وے اسے بھلا کے تو ایک واری گلے لگ جانے دینا، ایک واری گلے لگ جانے دینا یارا مجھے۔ بہر منگدا میں تیری، خیر منگدا میں تیری، ربا سے یارا۔ جب یہ الفاظ ادا ہوئے بے اختیار ایک آنسو زاویان کی آنکھ سے ٹپکا اور کیمرے نے اسے ریکارڈ کیا تو اسی پل سعید کی آنکھوں سے بھی اشک بہا، مگر پھر اسکرین بند کر کے وہ لاؤنج سے اٹھ کر چلا گیا۔ زاویان اپنے کمرے میں موجود صوفے پر لیپ ٹاپ پر نظریں جمائے سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے خود کو مصروف کرنے کی بھرپور کوشش میں تھا۔ جب امرہا اپنے بازو میں پرس لٹکائے دندناتی ہوئی اندر آئی۔ تم یہاں؟ وہ صوفے سے اٹھ کر اس کے سامنے ہوا۔ ایک بات ادھوری رہ گئی تھی، وہ کہنے ہوئی۔ انکنڈیشنل پیار کرتی تھی میں آپ سے، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ نہیں کرتے۔ اس کی باتیں سن کر مسکراتا مقابل شخص اچانک اب سنجیدہ ہو گیا تھا۔ امرہا نے تھوڑا سا وقفہ لیا اور پھر درد بھری آواز میں دوبارہ بولی۔ اگر مجھ سے دور ہی جانا تھا تو ایک بار کہہ کر تو دیکھتے۔ بنا بولے ہی چپ کروا دیا؟ اتنا پیار کر دیا مجھے ہی مار دیا۔ جب اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپکے تو زاویان کا دل زور سے چیخ اٹھا۔ اس کے عشق تو وہ کبھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ امرہا کے آنسو اس کے دل پر گر رہے تھے۔ امرہا اس نے اسے کندھوں سے تھامنے کے لیے چھونا چاہا لیکن وہ اس کے دونوں ہاتھ جھٹک کر پیچھے ہوئی۔ نو، ڈونٹ ٹچ می۔ امرہا کے پھٹکارنے پر وہ بے بسی سے لب بھینچ گیا۔ بے وفائی تم نے خود کی اور بلیم مجھے کر رہی ہو۔ زاویان یکدم دھاڑا۔ میرے چہرے کی رنگت دیکھ رہے ہو؟ اب اس پر پہلے جیسی رونق نہیں رہی۔ پتا ہے جب دل دکھتا ہے نا تو چہرے کی رنگت خود ہی بدل جاتی ہے۔ آنسوں کو جتنا مرضی حلق میں اتارنے کی کوشش کر لو مگر آنکھیں نم ہو ہی جاتی ہیں۔ ہنسنے کی جتنی مرضی اداکاری کر لو مگر جو دل میں ٹیس اٹھتی ہے نا اس سے بہت تکلیف ہوتی ہے، اور ہم انہی تکلیفوں کے سامنے اتنے بے بس ہو جاتے ہیں کہ اپنی تکلیف کسی کو بتا بھی نہیں پاتے۔ امرہا کے اشک ابھی بھی کسی جھرنے کی طرح روا تھے۔ تم جیسی لڑکیاں پہلے لڑکوں کو خود اپنے جال میں پھنساتی ہیں اور پھر ان کے جذباتوں سے کھیل کر کچھ ایسا کرتی ہیں کہ خود کو بے قصور اور سامنے والے کو اپنی ہی نظروں میں گرا دیتی ہیں۔ وہ بے تاثر لہجے میں بولا۔ کیا یہ میری غلطی تھی زاویان کہ میں نے تم سے اتنی محبت کی کہ میں خود کو ہی کھو بیٹھی؟ تمہارے منہ سے محبت کا لفظ اچھا نہیں لگتا، چلی جاؤ یہاں سے، گو۔ اپنے بازو کو سیدھا کرتا ہوا وہ دروازہ کھول کر اسے باہر کا راستہ دکھا گیا۔ اسی پل ہانیہ وہاں نمودار ہوئی تھی۔ اس پر نظر پڑتے ہی امرہا لب بھینچ کر گھورنے لگی۔ آئی ایم سوری، شاید میں نے ڈسٹرب کر دیا تم دونوں کو، میں باہر چلتی ہوں، ہانیہ نے دھیرے سے کہا۔ زاویان نے بولنا چاہا پر امرہا اس کی بات کاٹ گئی۔ یس پلیز۔ اس کے انداز پر ہانیہ کی بھویں تن گئی۔ زاویان اسے تعجب سے گھورنے لگا۔ وہ منہ مروڑتی ہوئی غصے سے باہر لاؤنج میں جا بیٹھی۔ آپ سے مزید بحث نہیں کروں گی، بس اتنا کہنا چاہوں گی کہ میری ہنستی کھیلتی زندگی میں آپ نے آگ لگا دی، موت سے بدتر کر دی۔ دو پل کی خوشی دیکھ کر آنسو دینے والوں میں سے ہیں آپ۔ مکاری اور دھوکے کے سوا آپ کسی کو کچھ نہیں دے سکتے۔ آپ کسی کے ساتھ مخلص نہیں رہ سکتے۔ آپ کسی کے درد کی دوا نہیں بن سکتے۔ اچانک ہی اپنی ساری بھڑاس وہ اس کے سامنے نکالنے لگی۔ ہانیہ کا وجود جیسے اسے بہت ہی ناگوار گزرا ہو۔ جو دوسروں کی غلطیاں ٹٹولتے ہیں وہ دراصل خود کی غلطیاں بھول جاتے ہیں امرہا۔ صحیح کہا، پر مجھے عمر بھر افسوس رہے گا کہ آپ جیسے شخص کے منہ لگی تھی۔ آپ کے لیے یہ سزا ہی کافی ہے کہ آپ نے مجھے کھو دیا۔ اب میں کبھی بھی آپ کو یہ سوچنے کا موقع نہیں دوں گی۔ اچھا کیا جو چھوڑ دیا۔ نہ ہی خود کو کسی ہمدردی اور طرز کے قابل ہونے دوں گی۔ ساری زندگی پچھتاوا رہے گا آپ کو کہ کاش آپ بے وفائی نہ کرتے۔ میں آپ کے بعد خود کو برباد نہیں آباد کروں گی، اور وہ سب کروں گی جو آپ کے ساتھ سوچا تھا، لیکن آپ کے ساتھ نہیں بلکہ وہ کوئی اور ہوگا۔ آپ بس دیکھتے رہنا اور سوچتے رہنا کہ کاش۔ اسٹاپ اٹ یار، جسٹ شٹ اپ۔ زاویان شدت اشتعال سے گر جا۔ امرہا چند لمحوں کے لیے سہم گئی۔ تمہیں جس کے ساتھ جو کرنا ہے وہ کرو، پر ایک بات میری کان کھول کر سن لو۔ زاویان عالم تم سے محبت کی بھیک نہیں مانگے گا، اور نہ ہی تمہیں حاصل کرنے کے لیے تمہارے پیچھے پیچھے آئے گا۔ تم جس کی پاس جانا چاہتی ہو چلی جاؤ، تم سے بہتر لاکھوں ہیں۔ تم ہو کیا؟ آخری لفظ بولتے وقت وہ سر جھٹک کر ایک جانب دیکھنے لگا۔ تو آپ کو اس بات کا برا لگا ہے نا کہ میں نے آپ سے اپنے دھرم کے بارے میں چھپایا؟ ایک اشک لڑک کر رخساروں پر بہہ گیا۔
मुझे कुछ भी बुरा नहीं लगा। तुम बस चली जाओ यहाँ से और आइंदा मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। तुम्हें देखकर मोहब्बत से नफ़रत होती है। गेट आउट। उसके लफ्ज़ों के तीर सहती अमरा खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। हानिया सामने लाउंज में बड़े अंदाज से सीने पर हाथ बांधकर उसे देख रही थी। गोया वो सावियान के सारे अल्फाज सुन चुकी हो। पर अमरा बिना कुछ कहे जाने लगी तो वो खुद उसके मुकाबिल हो गई। तू बहुत अफ़सोस हो रहा है, तुम्हें इस तरह देखकर बेचारी रॉक स्टार सावियान आलम की ख्वाब देख रही थी, ये जाने बगैर कि शेर सिर्फ शेरनी को ही मिलता है। कोई मरी हुई मुर्गी तो बस इनका शिकार बन जाती है। इसका चेहरा दिखती हानिया हंस उठाकर कह रही थी, तुम्हें एक बात बताना चाहती हूँ। इसे याद रखोगी तो तुम्हारे लिए बहुत बेहतर होगा कि मैं तुम्हारी जगह कभी नहीं लेना चाहती और तुम मेरी जगह कभी ले नहीं पाओगी। मुंह तोड़ जवाब देकर वो बड़ी तेजी से रफू चक्कर हो गई। हानिया इस पर अपने दांत पीस कर रह गई। फिर वो सावियान के कमरे की जाने बढ़ी और दहलीज पर खड़े होकर कहा, बेबी तुम। उसके मजीद बोलने से पहले ही वो दरवाजा ठप से उसके मुंह पर बंद कर गया। इसका दिल चाहा कि वो दरवाजा तोड़ डाले मगर बेसूद। अमराहा ने अभी घर में कदम रखा ही था कि दायम सिंह की बुलंद आवाज सहन से नमूदार हुई। लो आ गई तुम्हारी लाडली। अमराहा को देखकर उन्होंने सीधा टॉन्ट किया और दंदनाते हुए इसकी तरफ बढ़े। अगले ही पल एक जोरदार तमाचा इसके चेहरे पर रसीद हुआ। क्या ये तरबियत की थी हमने तुम्हारी? गैर लड़कों से प्यार मोहब्बत के ताल्लुकात रखती हो और घर आके हमें ये बताया जाता है कि मैं तो अपने कोर्ट के काम पर गई थी। क्या ये थी तुम्हारी कोर्ट? कौन है ये सावियान? दायम सिंह तिलमिलाते हुए उसे पकड़कर झिंझोड़ रहे थे। अमराह सहमी खड़ी थी। सिंगर है। पर अब मैं इसके मजीद बोलने से पहले ही उल्टे हाथ का एक और थप्पड़ उसके चेहरे पर मार गए। टिप टिप अश्क तेजी से बहने लगे। एक तो पहले ही हम मुसलमानों के मोहल्ले में रहते हैं। ऊपर से अगर इन लोगों को तुम्हारी घटिया हरकतों का पता चल गया, तो हमें तो जीने भी नहीं देंगे। वो मुसलसल चीख रहे थे। प्यार करना कोई घटिया अमल नहीं है अब्बू। जब उसने मुकाबिल होकर कहा तो दाइम सिंह की आंखें मजीद शिद्दत से खुल गई। बेटी की जुर्रत पर उसे बाजू से पकड़कर जमीन पर गिराते हुए वो इस पर टूट पड़े। राशि बेगम चिल्ला चिल्लाकर अपनी बेटी को बचाने की कोशिश करती रही मगर उसके चेहरे के हर नक्श पर अपनी उंगलियों के निशान छोड़कर वो कमरे की तरफ बढ़े। बता दो इसको, इसी हफ्ते इसकी आहल से शादी है और मुझे किसी भी सूरत इनकार नहीं चाहिए। अगर इसने कोई उल्टी हरकत की तो अपनी जान से जाएगी। फंकारते हुए वो अपनी बेगम से मुखातिब थे मगर इशारा अमरहा की जानिब था, जो जमीन पर गिरी अपना सुर्ख चेहरा और बिखरे बाल लिए रोए जा रही थी। दायम सिंह के कमरे में जाने की देर थी और फिर वो उठकर चीखी, अगर आप मेरे बाप ना होते तो मैं आपको बताती कि औरत जात पर हाथ उठाने का अंजाम क्या होता है। उसके चीखने चिल्लाने पर राशि बेगम इसके मुंह पर हाथ रखकर उसे चुप करवाने की भरपूर कोशिश में थी। छोड़े अम्मी, अगर आपकी बेटी इतनी ही बुरी है तो जान से मार दें उसे। आप लोगों की जिंदगियों में भी सुकून आएगा और मेरी भी। माँ का हाथ झटक कर झंझलाती हुई वो अपने कमरे में चली गई। तकिए में सर दबाकर चारों कतार रोई थी, जिसे किस्मत पहले ही दूर गिरी गई थी। वो अभी उसकी मोहब्बत में गम सह रही थी। एक नामवर वकील होकर भी वो खुद अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा सकती थी, क्योंकि मुकाबले कोई और नहीं, उसके अपने वालिदैन थे। हम में से हर शख्स किसी न किसी वजह से अपने हक से महरूम रह जाता है, फिर चाहे खूनी रिश्तों का लिहाज करके या किस्मत के हाथों।